बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। मीर रज़ा अली केस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। कुछ इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आई है, वो आपके सामने रखनी है। जो जो टाइम गुजरता जा रहा है, इस केस में मज़ीद कुछ फैक्टर इन्वॉल्व होते जा रहे हैं और ये केस इंतहाई पेचीदा सूरत हाल इख्तियार कर चुका है। हालांकि केस इंतहाई सादा था, लेकिन कुछ फैक्टर की इन्वॉल्वमेंट की वजह से इंतहाई पेचीदगी इख्तियार कर चुका है। आज मीर हुसैन अली जो वालिद हैं मीर रज़ा के, उनके जो वकील हैं जबरान नासिर साहब ने इंतहाई सख्त किस्म के सवालात उठाए और इवन के मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ जो मीर हुसैन अली साहब खुद दे चुके हैं, उन्होंने भी बेशुमार एतराज़ात पुलिस के ऊपर लगाए। उसकी वजह यह है कि जब तक हमने पुलिस की रिपोर्ट देखी है, तो पुलिस जल्दी से इस केस को निपटाना चाह रही है और पुलिस की रिपोर्ट से यह महसूस होता है या इस सिमत में जाता हुआ हमें नज़र आता है कि मीर रज़ा अली ने खुदकुशी की। तो जब खुदकुशी का लफ्ज़ आता है, तो इस हवाले से बेशुमार सवालात हमारे जहन में आते हैं। जो तज्ज़ियाकार हैं, जो रिपोर्टर हैं, वो भी उठा रहे हैं। इवन के जो डॉक्टर सर्जन हैं, डॉक्टर सुमैया सैयद, उन्होंने भी बेशुमार सवालात उस रिपोर्ट के ऊपर, खसूसन जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई थी, उस पोस्टमार्टम रिपोर्ट के ऊपर तकरीबन 14 सवालात डॉक्टर सुमैया सैयद ने उठाए। 14 सवालात उठाने के बाद उसके बाद फिर उनके वालिद साहब आए और उन्होंने वालिद साहब ने भी वो 14 सवालात उठाए कि ये ऐसा क्यों नहीं किया गया। उन 14 सवालात में से कुछ सवालात मैं आपके सामने रख देता हूँ, जो वो बार बार जिस चीज़ की तरफ वो निशानदही कर रहे हैं, क्योंकि ये बेसिकली तो एक टेक्निकल चीज़ें हैं, जो मेडिकल फील्ड को लोग जानते हैं, वो इस चीज़ को बेहतर बता सकते हैं। बल उन्होंने एक तो ये कहा कि उस बॉडी का एक्सरे नहीं हुआ, यानी जो एक्सरे होना चाहिए था वो नहीं हुआ। तस्वीर सही तरीके से नहीं ली गई, जो बॉडी की तस्वीर लेनी चाहिए थी। और इस तरह फिर जो इंटर और एग्जिट जो पॉइंट होता है, वहाँ पे कुछ नमूने इकट्ठे किए जाते हैं जो कि नहीं किए गए। और इस तरह फिर जस्ट एक जो साइज़ होता है, साइज़ बता दिया गया, लेकिन सैंपल नहीं लिया गया, नमूने नहीं लिए गए। इसके बाद एक और अहम तरीन पॉइंट जो इवन के शाहजेब खानज़ादा साहब भी अपने प्रोग्राम के अंदर उठा रहे थे, और डॉक्टर सर्जन डॉक्टर सुमैया सैयद साहबा भी इस सवाल के ऊपर बज़िद थी कि ऐसा होना चाहिए था, और इसकी वजह से ये पता चलता कि खुदकुशी हुई या फिर मामला कुछ और है। वो ये होता है कि जब भी कोई बंदा गन से शूट करता है, तो उसके हाथ से जो गन पाउडर होता है, उसके ज़र्रात पाए जाते हैं। उन ज़र्रात से पता चल जाता है कि इसने गन खुद फायर की है या किसी और ने की है। तो वो गन पाउडर के जो ज़रात हैं, उसके नमूने लेने चाहिए थी। उसका यानी वो जो हिसाब किताब है सारा उस गन पाउडर वाला, उसके हाथ का नमूने वाला, वो बिल्कुल सरे से किया ही नहीं गया। तो ये एक इंतहाई अहम और इंतहाई संगीन किस्म का पुलिस की इन्वेस्टिगेशन के ऊपर ये एतराज़ बनता भी है और ये होना भी चाहिए था। और इस तरह फिर उन्होंने खोपड़ी के हवाले से ये भी कहा है कि खोपड़ी की खाल नहीं हटाई गई, यानी ये मेडिकल की फील्ड है, उसमें 14 किस्म के जो एतराज़ात हैं जो लगाए गए हैं जबरान नासिर साहब की जानिब से और मीर हुसैन अली साहब की जानिब से। तो बहरहाल अब जो मामलात हैं वो दोबारा एक तो दोबारा तफ्तीश की जानिब जा रहे हैं, तफ्तीश चेंज करवाई जाएगी, उस जानिब जाएंगे। और दूसरा दोबारा पोस्टमार्टम की जानिब भी, यानी दोबारा मेडिकल रिपोर्ट की जानिब भी मामलात जा रहे हैं। और हमें ये लग रहा है कि मामलात तकरीबन जा चुके हैं, क्योंकि मीर हुसैन अली साहब बारहा इंटरव्यूज़ के अंदर ये कह चुके हैं कि मैं अपने बेटे को इंसाफ दिलवाने के लिए किसी भी हद तक जाऊंगा। और साथ ये भी कहा है कि जब उनसे कहा गया कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट के हवाले से जब आपको एतराज़ात हैं, आपके वकील साहब को भी एतराज़ हैं, आपको जो आपका जो मेडिकल बोर्ड है उसको भी एतराज़ हैं, तो फिर इसमें आप जो पोस्टमार्टम है उस जानब दोबारा जाएंगे। तो उन्होंने कहा बिल्कुल, जो कब्र कुशाई है इस हवाले से हम फैसला करेंगे। मैं अपनी वाइफ से और बाकी जो घर वाली लोग हैं, यानी फैमिली से फैसला करके ये आपको बताऊंगा कि इसमें क्या करना है। तो ये पहला उनका बयान था, जो अब जो ज़राए ये कन्फर्म कर रहे हैं कि वो इस हवाले से राज़ी हो चुके हैं कि दोबारा कब्र कुशाई की जानिब मामला जाएगा, ताकि जो असल मुजरमान हैं, जो असल कातिल हैं, उन तक पहुंचा जा सके। बिल्कुल पोस्टमार्टम दोबारा होना चाहिए, और जो सवालात इस वक्त पैदा हो रहे हैं उनके सवालात, उनके जवाबात ज़रूर आने चाहिए। बहरहाल इसके साथ फिर जबरान नासिर साहब ने
یہ بھی کہا ہے کہ جو میڈیکل رپورٹ اس وقت کے جو ڈاکٹر اسامہ صاحب تھے جنہوں نے یہ میڈیکل رپورٹ بنائی، وہ اسامہ صاحب جو ہیں وہ آج کل مل بھی نہیں رہے۔ جب بھی ان کے پاس جاتے ہیں کچھ سوالات کے لیے تو وہ موصوف غائب ہیں، تب تک وہ اب تک سامنے بھی نہیں آئے۔ تو اس حوالے سے بھی انکوائری ان کے خلاف جو ہے وہ کنڈکٹ کی جائے گی، باقاعدہ درخواست دی گئی ہے۔ اور ایون کے قبر کشائی کے حوالے سے جبران ناصر صاحب نے مجسٹریٹ کے روبرو درخواست بھی دے دی ہے۔ حمید اللہ صاحب جو ہیں وہ مجسٹریٹ کراچی ایسٹ کے بتائے جا رہے ہیں، ان کے جانب یہ درخواست دی گئی ہے، یعنی قبر کشائی ہوگی اور اس کے بعد پوسٹ مارٹم ہوگا، اور اس کے بعد پھر جو میڈیکل اچھا آپ کو یہ بھی شاید پتا ہوگا، جب بھی قبر کشائی ہوتی ہے یہ کوئی جو ٹیم بنائی گئی تھی آزاد علی خان کی سربراہی میں، وہ یہ فیصلہ نہیں کرے گی، یا پھر جو ڈاکٹر سجن ہیں، ڈاکٹر سمیہ سید صاحبہ، وہ یہ فیصلہ نہیں کریں گی، یا پھر جو والد صاحب ہیں جسٹ وہ یہ فیصلہ نہیں کریں گے، بلکہ عدالت کے روبرو پیش ہونا پڑے گا، اور اس میں پھر ایک میڈیکل بورڈ بنے گا، اور اس کے بعد پھر یہ فیصلہ ہوگا کہ پوسٹ مارٹم رپورٹ ہونا ہے یا پھر نہیں ہونا۔ تو عدالت کے حکم کے بعد جب اگر پوسٹ مارٹم رپورٹ کی اگر باقاعدہ حکم مل جاتا ہے، اور اس کے بعد پھر پوسٹ مارٹم رپورٹ جو ہے بن جاتی ہے، میڈیکل رپورٹ بن جاتی ہے، پوسٹ مارٹم ہو جاتا ہے، تو پھر جو معاملات ہیں وہ کھل کر سامنے آئیں گے۔ جبران ناصر صاحب کو میں ذاتی طور پر جانتا ہوں، میری ان سے کئی مرتبہ بات بھی ہوئی، اور خصوصاً جب 2000 کیس تھا، اس کیس کے اندر جب جبران ناصر صاحب آئے تھے تو انہوں نے اس کیس میں جان ڈال دی تھی۔ تو اب بھی یعنی میڈیا کو کیونکہ اس چیز کا علم ہے، تو جب بھی جبران ناصر صاحب اس کیس کے اندر انٹر ہوئے ہیں تو ضرور یہ لگ رہا ہے کہ اس کیس میں جو جان ہے وہ ہمیں ڈلتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ تو بہرحال آج انہوں نے واضح طور پر ایک تو تفتیش کے اوپر سوالات اٹھا دیے ہیں کہ ہم نے تفتیش تو ظاہر پولیس سے کروانی ہے، اس ادارے سے کروانی ہے، لیکن جس قسم کی تفتیش کی گئی ہے اس کے اوپر انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہمیں اعتراضات ہیں، اور یہ کہا ہے کہ کیونکہ جو مدعی ہوتے ہیں ان کے بیانات ریکارڈ کیے جاتے ہیں، کہ مدعی کا بیان ریکارڈ نہیں کیا گیا، پولیس اپنے طرف سے یہ کہہ رہی ہے کہ واچ ملی ہے، انہوں نے کوئی کرپٹو میں انویسٹ کر رکھا تھا، ان کو اتنے کروڑ کا نقصان ہوا تھا، یہ ہوا تھا، وہ ہوا تھا، یہ سارے مفروضے جو ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ پولیس کی جانب سے کیے جا رہے ہیں، ہم نے پولیس کی تفتیش کے اوپر بالکل اعتراض ہے۔ ایون کہ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہمیں پولیس کے جو تفتیشی افسر ہے اس کے نام تک کا نہیں پتا کہ وہ موصوف کون ہے، یعنی واضح طور پر انہوں نے پولیس کی تفتیش کے اوپر اعتراضات اٹھا دیے۔ اب ظاہر سی بات ہے پولیس کی تفتیش بھی تبدیل ہوگی، اور پوسٹ مارٹم اگر ہوتا ہے تو پوسٹ مارٹم پھر جو میڈیکل بورڈ بنے گا، پھر ایک میڈیکل رپورٹ آئے گی، اور اس کے بعد پھر عدالت کے اندر وہ پیش ہوگی، پھر تفتیش ہوگی، پھر جو معاملات ہیں وہ کھل کر سامنے آئیں گے کہ اصل قاتل کون ہیں۔ تو بہرحال ہمیں اب تک کی معلومات کے مطابق یہ لگ رہا ہے کہ اس میں کچھ اداروں کو یا کچھ لوگوں کو کسی بڑی شخصیات کی جانب سے ہینڈل کیا جا رہا ہے کہ تاکہ تفتیش کے اوپر اثر انداز ہوا جا سکے، کیونکہ جس طریقے سے پولیس جلد بازی میں تفتیش کر رہی ہے اس کے اوپر سوالات ضرور اٹھائے جا سکتے ہیں۔ بہرحال اس کیس کے اندر مزید اگر کوئی انتہائی اہم ترین چیز یا رپورٹ، کوئی اس قسم کی CCTV فوٹیج میرے تک پہنچتی ہے تو ضرور میں آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔